बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं ज़ाहिद अहमद यार चैनल इकरा से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाजरीन, तकसीम हिंद के बाद पाकिस्तान में देसी कुश्ती के फ़न को पंजाब की धरती ने जिला बख्शी और पाकिस्तान के दो शहरों लाहौर और गुजरावाला इस फ़न के गढ़ करार पाए। गुजरावाला को तो पहलवानों का शहर भी कहा गया और इसकी ये अरफियत आज भी बरकरार है। देसी कुश्ती के मादूम होते हुए इस रिवायती खेल और फ़न पर अभी तक सरकारी और गैर सरकारी सतह पर कोई मुस्तनद किताब लिखी गई और ना कोई तहकीकी मुकाला। बस इस खेल के अरूज व ज़वाल के किस्से सीना बसीना महफूज चले आ रहे हैं। देसी कुश्ती को आज भी एक मकाम हासिल है, मगर ये खेल जिस तेज़ी से ज़वाल पजीर है, इसको देखकर यूँ महसूस होता है कि ये बहुत जल्द नापैद हो जाएगा। हालांकि इस खेल को नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होने वाला फ़न कहा जाता है। पाकिस्तान में एक अरसे से रिवायती कुश्ती के अखाड़े वीरान हो रहे हैं। वजह कुश्ती का खेल बहुत महंगा हो चुका है। पहलवान बनने के लिए बहुत खुराक की ज़रूरत होती है और महंगाई के सबब ये शौक़ अब आम आदमी के बस की बात नहीं रहा। इन खेलों को बाकी खेलों की तरह हुकूमती सरपरस्ती भी हासिल नहीं। पाकिस्तान ने 1954 से 1970 के दौरान दौलत मुश्तरका खेलों में कुश्ती के 18 तलाई तगमात जीते थे, जबकि इस अरसे के दौरान एशियाई खेलों में भी 5 गोल्ड मेडल जीते गए। इसके अलावा 1960 के ओलंपिक मुकाबलों में भी पाकिस्तान ने कांसी का तगमा हासिल किया था। बाद अज़ां 1986 में भी पाकिस्तान ने एशियाई खेलों में 1 तलाई तगमा जीता, जबकि 2010 में पाकिस्तानी पहलवानों ने दौलत मुश्तरका खेलों में सोने के 2 तगमे हासिल किए। ताहम इन बैनुल-अक़वामी कामयाबियों के बावजूद इस खेल के फ़रोग़ के लिए कोई खातिर ख़्वाह पेशरफ़्त सामने नहीं आ सकी। बरसग़ीर में ये फ़न किस तरह परवान चढ़ा और नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हुआ, इसकी एक कहानी आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। 400 नामी ग्रामीण पहलवान मुकाबला के लिए जोधपुर के वसी और अरीज़ अखाड़े में उतर चुके थे। महाराजा जसवंत सिंह मुकाबले के शराइत का ऐलान करने ही वाला था कि एक 9 बरस का बच्चा मुकाबले में शिरकत की ज़िद करने लगा। उसके मामू ने समझाने की सरतोड़ कोशिश की, मगर बच्चे की एक ही रट थी कि वो शाहज़ोरी के इम्तिहान में शरीक होकर रहेगा। आखिर ये मामला महाराज की अदालत में पेश हुआ। जनाब, मैं पहलवान इब्ने पहलवान हूँ, इस मुकाबले में शरीक होना मेरा हक़ है। ये बच्चे ने हज़रत बड़ी निगाहों से जो है महाराज की तरफ देखते हुए उससे दरख्वास्त की। राजा ने कहा, अभी तो हम बहुत छोटे हो। बच्चे ने कहा, हर बड़ा पहलवान शुरू में छोटा ही होता है। मामू ने लुक़मा दिया, हजूर, ये अज़ीज़ पहलवान का फ़र्जंद है। राजा ने चौंक कर बच्चे की तरफ देखा और नन्हे पहलवान को करीब आने का इशारा किया और उसके कंधे पर हाथ रख कर कहा, अज़ीज़ पहलवान हमें बड़ा ही अज़ीज़ था। उसने मरने में बड़ी जल्दी से काम लिया। वो एक अजीम पहलवान था। जनाब, यही मैं साबित करना चाहता हूँ कि मेरा अज़ीज़ बड़ा अजीम पहलवान था। मेरा बाप कहा करता था, मौका पैदा करो और अगर पैदा हो चुका हो तो उसे जाने ना दो। बच्चे ने अपनी उम्र से बढ़कर बात की तो हाकिम वक्त ने फ़ैसला किया कि अज़ीज़ पहलवान का बेटा मुकाबले में शिरकत का हकदार है। उधर राजा ने फ़ैसला किया और उधर बच्चा खुशी से कलाबाजियाँ लगाता हुआ पहलवानों के हजूम में गायब हो गया। जसवंत सिंह ने मुकाबले के शराइत का ऐलान शुरू किया। हर पहलवान मुसलसल सपाटे लगाएगा। 2 मिनट से ज़्यादा रुक जाने वाला मुकाबले से खारिज तस्वर किया जाएगा। 2 मिनट की इस्तराहत का वक्फ़ा सिर्फ़ एक बार दिया जाएगा। मैदान में डटा रह जाने वाला आखिरी पहलवान फातेह करार दिया जाएगा। तवील थका देने वाला मुकाबला शुरू हुआ। इब्तदा में कम सिन पहलवान की रफ्तार बड़ी तेज़ थी। उसके करीब एक मसरूफ़ अमल पहलवान ने उससे टोका, बरखुरदार, अपनी रफ्तार मुतदिल रखो, मंजिल बड़ी दूर है, थक जाओगे। बच्चे ने कहा,
چچا منزل دور ہو تو رفتار تیز رکھنی چاہیے۔ قریب کھڑے بچے کے ماموں نے اسے ڈانٹ پلائی اور کہا، نالائق، اچھی بات توجہ سے سن کر پلے باندھ لیا کرو۔ بچے نے رفتار میں کمی کر دی، مگر اس کی یہ میانہ روی بھی گرد و پیش کے تمام پہلوانوں سے کہیں زیادہ تھی۔ رفتہ رفتہ شریک مقابلہ پہلوانوں کا جوش و خروش غائب ہونے لگا۔ حوصلہ ہار جانے والے پہلوان مقابلے سے دستبردار ہو کر ایک طرف بہنے لگے۔ کوئی 200 پہلوان میدان چھوڑ گئے تو پہلی بار لڑکے نے اپنے ارد گرد نگاہ دوڑائی، پھر اس کے ہونٹوں پر شرارت بھری مسکراہٹ ناچنے لگی۔ اس نے اس غیر دلچسپ عمل کو تماشے میں بدل ڈالا۔ وہ اپنے قریبی پہلوان کی طرف رخ کر کے مسکرانے لگا۔ پہلے اس نے اپنی رفتار کو مد مقابل کی رفتار کے عین مطابق بنایا، پھر آہستہ آہستہ اپنی رفتار بڑھانے لگا۔ حریف بھی لاشعوری طور پر اس کے ساتھ تیز ہوتا چلا گیا۔ معتدل رفتار کو خیر بات کہنے سے مد مقابل پہلوان کا تسلسل مجروح ہوا تو وہ تھکن کا شکار ہونے لگا۔ آخر کار مقابلے سے دستبردار ہونے پر مجبور ہو گیا۔ ننھے پہلوان نے نعرہ لگا کر اپنی فتح کا اعلان کیا تو چند تماشائی اس کی طرف متوجہ ہوئے۔ ادھر لڑکے نے نئے حریف کا انتخاب کیا اور اسے بھی دام فریب میں لے آیا۔ نتیجہ حسب توقع رہا، نیا حریف بھی اس کی تیز رفتاری کا زیادہ دیر تک سامنا نہ کر سکا اور چپکے سے میدان چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ پھر کیا تھا، ننھا پہلوان ہزاروں نگاہوں کا مرکز بنا۔ دوسرے لوگ چن چن کر شکار اس کے سامنے لانے لگے یا ترنے والے کی نشاندہی کرنے لگے۔ وہ فتح پہ فتح حاصل کرتا رہا۔ جب 40-50 پہلوان میدان میں باقی رہ گئے تو تماشائیوں کا جوش و خروش دیدنی تھا۔ خود جسونت سنگھ ہر سپاٹے کے ساتھ اسے تحسین و آفرین کے الفاظ سے نوازنے لگا۔ 9 برس کا بچہ تجربہ کار شاہزوروں کو شکست پہ شکست دے کر تاریخ پہلوانی میں نئے درخشاں باب کا اضافہ کر رہا تھا۔ میدان میں اب چند گنے چنے پہلوان باقی تھے۔ حیران کن بات یہ تھی، بچے کی رفتار میں کمی واقع ہوئی، نہ چہرے سے تھکن کا اظہار ہوا۔ بچے نے اپنی اندرونی کیفیت پر مکمل قابو پا رکھا تھا۔ جب 10 پہلوان رہ گئے تو تماشائیوں نے نعرہ ہائے تحسین و آفرین سے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ جب 2-3 شاہزور مقابلے میں باقی رہے تو جسونت سنگھ والی جودھ پور نے بے اختیار کود کر کھاڑے میں اتر پڑے اور اپنے اشارے سے مقابلہ ختم ہونے کا اعلان کیا۔ اس اعلان فتح سے زیادہ اس کی تشریح تاریخ پہلوانی میں یادگار حیثیت کی حامل ہے۔ انصاف سے دیکھا جائے تو یہ بچہ کافی دیر پہلے فتح حاصل کر چکا تھا۔ اپنے وجود اور تیز رفتاری کی وجہ سے بلحاظ تعداد یہ پہلوان ہر شریک مقابلہ سے تقریباً ڈبل سپاٹے لگا چکا ہے۔ یہ دلیل فتح و نصرت نہیں تو اور کیا ہے۔ ناظرین، یہ کم سن پہلوان، ریاست دتیا کے ملازم، عزیز بخش کا فرزند، امام بخش، شیر ببر، رستم ہند کا بڑا بھائی، شیر ابن شیر، منظور بھولو پہلوان کا تایا، نون پہلوان کا نواسا غلام حسین گاما نون والا تھا، جو رستم زمانی کی تمام شرائط کو پورا کرنے کے بعد مقام رستم زماں پر فائز ہوا۔ ناظرین، گاما پہلوان کی دستان شجاعت لے کر اگلی ویڈیو میں حاضر ہوتے ہیں۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔